सुपर मार्केट जाती तो दुकानदार शॉप पर भर भर कर पकड़ा देता। मैं भी थोड़ा सा नकाब नीचे करती और चेहरा दिखाकर शुक्रिया अदा कर देती। एक रोज वो कपड़ों के जोड़े पकड़े घर आ गया। कहने लगा एक बार पहन कर दिखाए। सोचा इतनी चाहत से लाया तो पहन कर दिखा ही देती हूँ, मगर उस रात बता नहीं सकती। कहते हैं मुफ्तखोरी इंसान को बहुत भारी पड़ती है, लेकिन जैसे ये आदत पड़ जाए वो कहाँ बाज आता है। अगर ये कहा जाए कि मैं एक लालची किस्म की लड़की थी तो कोई झूठ ना होगा, और इसकी वजह हमारे घर की गुर्बत थी। मेरी 3 बहनें थी और मैं उनमें सबसे ज्यादा खूबसूरत थी। दोनों बहनें मुझसे छोटी थी। मुझे महंगे महंगे ब्रांड के कपड़े पहनने और कीमती किस्म का मेकअप और ज्वेलरी खरीदने का बेतहाशा शौक था। मेरे सारे शौक अमीर घराने की लड़कियों जैसे थे, लेकिन मेरी बदकिस्मती कि मैं गरीब घराने में पैदा हो गई थी, जहाँ बस रोटी ही पेट भरकर खाने को मिलती थी, कभी चटनी और प्याज के साथ तो कभी दाल के साथ। ईद के ईद ही अम्मा बिरयानी बनाती थी, जिसमें मुर्गी कम और आलू ज्यादा नजर आते थे। हमारे घर की गली से बाहर निकलते ही एक बहुत बड़ा बाजार था। हम तीनों बहनें गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ती थी। मैं 9वीं जमात में थी। मैं जब भी स्कूल में पढ़ने जाती तो छुट्टी पर जब बाजार से गुजरती तो बड़ी हसरत भरी निगाहों से सामने दुकानों पर लगे कीमती लिबास और ज्वेलरी को देखती हुई घर आती, और अपने बोसीदा से सीलन ज़दा दीवारों वाले घर को देखकर मेरा मूड ही खराब हो जाता। अलमारी खोलती तो वहीं दूसरों की उतरन पहनने को मिलती थी, क्योंकि अम्मा किसी के घर मुलाजमत करती थी और इसीलिए जो बचा खाना होता वो घर ले आती, और जो उनके पुराने कपड़े अम्मा को होते वो दे देते और अम्मा वो खुशी खुशी मुझे पहनने को दे देती। मेरी भी क्या जिंदगी थी। पहले पहल तो मैं अपना जी जलाती रहती थी, लेकिन फिर एक दिन जो कुछ मेरे साथ हुआ मुझे दंग सा कर गया। उस दिन मैं छुट्टी के बाद स्कूल से वापस आ रही थी। जब बाजार से गुजरी तो मेरा दिल चाहा कि सामने बड़ी दुकान के अंदर जाऊं और सामने औरत की डमी पर लगे कीमती लिबास को पहनकर किसी स्टेचू की तरह खड़े हो जाऊं। मुझसे अच्छे तो ये बेजान डमी थी जो कीमती लिबास तो पहन सकती थी। मैं उस दुकान से बाहर खड़ी शीशे से वो कीमती मैक्सी बड़ी हसरत भरी नजरों से देख रही थी। जब दुकानदार अपनी दुकान से बाहर आया, मुझसे कहने लगा, मोहतरमा अंदर आकर देख लो, मेरे पास और भी बहुत से फैंसी लिबास हैं, आप अंदर तो आए। मैं क्या दुकान के अंदर जाती, मेरे पास तो फूटी कौड़ी भी ना थी। मैंने कहा नहीं, अभी तो स्कूल से घर जा रही हूँ, फिर कभी आऊंगी। वो कहने लगा, आप आए तो मेरे पास कम कीमत में भी अच्छी वैरायटी है। मैं नकाब करती थी, लेकिन न जाने कैसे उस शख्स को ये अंदाजा हो गया था कि मैं कीमती लिबास नहीं खरीद सकती, शायद मेरे पुराने गवर्नमेंट स्कूल के यूनिफॉर्म को देखकर। मैंने कहा ऐसी बात नहीं है, मैंने अभी कुछ दिन पहले ही शॉपिंग की है। ये कहकर मैं फौरन से अपने घर चली गई। मुझे अपनी कम मायगी पर बेतहाशा रोना आया था। जब भी मैं अपने गवर्नमेंट स्कूल से कुछ फासले पर बने एक शानदार प्राइवेट स्कूल को देखती और वहाँ की लड़कियों के फैशन देखती तो मेरा दिल चाहता कि काश मैं भी ऐसे ही किसी घर में पैदा हुई होती। यहाँ तो अम्मा बस एक रोटी दोपहर को खाने को देती थी, कहती और रोटी नहीं है। मैं कमरे में बैठी रोने लगी। आज मुझे अपने वजूद पर दूसरों की उतरन चुभने लगी थी। जब मैं आईने में खुद को देखती तो मुझे अपने हुस्न को देखकर भी रोना आने लगता। कमबख्त गुर्बत हसीन चेहरों पर भी करम नवाजी नहीं करती। मुझे मालूम था कि किसी कहानी की तरह मुझे ब्याहने कोई भी अमीर शहजादा नहीं आएगा, क्योंकि मैं जानती थी कि मेरा अब्बा मुझे जहेज नहीं दे। मैं समझ नहीं पा रही थी कि वो मुझ पर इतना मेहरबान क्यों है। जोड़ा मुझे भी बेहद पसंद आया था, फिर मुफ्त में मिल रहा था। मैंने इनकार नहीं किया। मैंने कहा बहुत बहुत शुक्रिया। मैंने वो जोड़ा लिया और घर आ गई, और रास्ते में अपनी बहनों को सख्ती से मना किया कि खबरदार जो घर में उन्होंने किसी को बताया तो वो मुझसे डरती थी, इसीलिए चुप रही। वो सूट रेडीमेड सिला हुआ था। घर आते ही मैंने अपना कमरा बंद किया और जोड़ा पहन लिया। शीशे में खुद को देखने लगी तो मुझे अपना आप बेहद हसीन लग रहा था। पहली बार मैंने एक नया लिबास अपने वजूद पर पहना था। मैं इस कदर खुश थी कि मेरी खुशी का तो कोई ठिकाना ही नहीं था। मैंने अपनी अलमारी खोली और दराज से अपनी पुरानी ज्वेलरी देखने लगी। मुझे हमरंग कांच की चूड़ियां भी नजर आ गई। मैंने वो भी अपने हाथ पर पहन ली। अम्मा इस वक्त घर पर नहीं होती थी, लोगों के घरों में काम जो करती थी, इसीलिए शाम को ही वापस लौटती थी। मेरी बहनें खाना खा रही थी और मेरी तो जैसे खुशी के मारे भूखी मर चुकी थी। 15-20 मिनट तो मैं वो जोड़ा पहनकर खुद को आईने में ही देखती रही। इसके बाद उसे उतारकर अलमारी में संभाल दिया। अगले रोज जब मैं स्कूल से वापस आ रही थी तो उस लड़के ने फिर से मुझे इशारा किया। मैंने अपनी बहनों को बोला, जाओ तुम घर पर जाओ, मैं आ रही हूँ। वो कहने लगी, क्यों अपिया, तुम भी साथ चलो। मैंने कहा, तुम जाओ तो मैं आ रही हूँ। इस बार मैंने जरा सख्त लहजा अपनाया था। दोनों छोटी बहनें मुझसे डरती थी, इसीलिए फौरन से घर की गली की तरफ चलने लगी। मैं धीरे से चलते हुए उस दुकानदार के पास आ गई। उसने मुझे दुकान के अंदर आने का इशारा किया और फिर कहने लगा,
آپ کو میرا تحفہ پسند آیا؟ میں اندر اتنی خوش تھی کہ میرے لہجے سے بھی چھلک پڑی۔ میں نے کہا ہاں، بہت خوبصورت تھا، اسے پہن کر تو میں بے حد حسین لگ رہی تھی۔ یہ ایک بے اختیار جملہ تھا جو میری زبان سے پھسلا تھا۔ یہ سن کر وہ ہنسنے لگا اور میں بھی جھینپ سی گئی کہ میں جلد بازی میں شاید کچھ غلط کہہ گئی ہوں۔ وہ کہنے لگا ہائے، کاش میں بھی دیکھ سکتا کہ وہ جوڑا آپ پر کیسا لگتا ہے۔ میں نے تو آج تک ٹھیک سے آپ کا چہرہ بھی نہیں دیکھا کہ تصور ہی باندھ سکوں۔ یہ کہتے ہوئے وہ جولری کی اسٹینڈ کے پاس چلا گیا، پھر ایک چین مجھے دی جس کے لاکٹ پر حرف اے لکھا تھا۔ کہنے لگا یہ رکھ لیں۔ میں نے کہا دیکھیں، مجھے بار بار تحفہ لینا پسند نہیں۔ وہ کہنے لگا یہ چین تو آپ کو رکھنی ہی پڑے گی کیونکہ اس کے لاکٹ پر اے لکھا ہے اور اے سے میرا نام شروع ہوتا ہے۔ وہ چین بے حد خوبصورت تھی اور لاکٹ اسے بھی زیادہ، اور اتفاق تھا کہ میرا نام بھی اسما تھا اور اے سے ہی شروع ہوتا تھا۔ وہ کہنے لگا میرا نام آلیان ہے۔ وہ لڑکا مناسب صرف شکل و صورت کا مالک تھا، لیکن مہنگی پینٹ شرٹ پہنے اچھا لگتا تھا۔ ایک تو وہ چین مجھے پسند آئی اور دوسرا میرے نام کا الفابیٹ بھی اے تھا، اسی لیے ذرا سی پیش رفت کے بعد میں نے وہ چین رکھ لی۔ میں جانے لگی تو کہنے لگا سنیے، ایک بار اپنا چہرہ تو مجھے دکھا دیں، میں کوئی حسین تصور ہی باندھ سکوں۔ ایسی باتیں میں نے پہلے کبھی کسی لڑکے کے منہ سے نہیں سنی تھی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی مجھے اس کی بات پوری نہیں لگ رہی تھی، نہ ہی غصہ آ رہا تھا۔ میں نے پلٹ کر اس کی طرف دیکھا، ذرا سا اپنا نقاب نیچے کیا اور پھر مسکرانے لگی۔ بس چند لمحے میں نے اسے اپنا چہرہ دکھایا اور دوبارہ سے نقاب اوپر کر کے اس کی دکان سے باہر نکل گئی۔ اب تو جیسے یہ سلسلہ جاری ہی رہنے لگا۔ وہ مجھے آئے روز کبھی کوئی جوڑا پکڑا دیتا تو کبھی جولری، کبھی کوئی فینسی پرس، اور اکثر وہ ایسا تب کرتا جب میں اسکول سے واپس آ رہی ہوتی تھی اور اس وقت اس کی دکان پر گاہک نہ ہونے کے برابر ہوتے تھے۔ میں نے پوچھا کیا یہ تمہاری دکان ہے؟ تو کہنے لگا ہاں، یہ میرے والد کی دکان ہے، لیکن سمجھو میری ہی ہے۔ والد بیمار رہتے ہیں اسی لیے میں سنبھالتا ہوں۔ وہ لڑکا تو خاصا امیر تھا اور مجھ سے پیار محبت کی باتیں بھی بہت کرتا تھا۔ میرے لیے ایک حسین موقع تھا کہ میں اپنی غربت کی زندگی کو لاک مار سکتی تھی۔ میری جیسی بہت سی لڑکیاں ہوں گی جو ایسے موقع کی تلاش میں رہتی ہیں، پھر میں کیوں ایسا موقع گواتی؟ ایک بار میں اس کی دکان پر گئی تھی، اس نے اپنی دکان کے شیشے کا دروازہ اندر سے لاک کر دیا۔ یہ دیکھ کر مجھے پہلی بار گھبراہٹ ہوئی تھی۔ اس نے مجھے سامنے بیٹھنے کے لیے کہا۔ میں بیٹھ گئی۔ مجھے کہنے لگا فکر مت کرو، یہاں سے باہر کا سب نظر آتا ہے، لیکن باہر والے اندر نہیں دیکھ سکتے۔ بس یہ ڈمی پر لگے جوڑے ہیں، انہیں نظر آئیں گے۔ باتوں کے دوران ہی بے اختیار اس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا اور کہنے لگا اسما، مجھ سے انتظار نہیں ہوتا، میں تم سے بہت محبت کرنے لگا ہوں۔ اس کے ہاتھوں کی گرفت میرے ہاتھ پر بے حد مضبوط تھی۔ میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ میں نے کہا اگر تم چاہو تو میرے لیے رشتہ بھیج سکتے ہو۔ یہ بات سن کر اس نے کہا کہ میرے ابا ابھی نہیں مانیں گے، مجھ سے بڑی 2 بہنیں ہیں، میرے ابا ان کے لیے رشتہ ڈھونڈ رہے ہیں، جیسے ہی ان کی شادی ہو گئی پھر ہی میں تمہاری بات کر سکتا ہوں، لیکن تب تک کیا کروں؟ اس کی بے تابیاں بڑھنے لگی تھی اور گستاخیاں بھی۔ پہلی بار اس نے اپنے ہاتھ سے میرے چہرے کا نقاب ہٹایا تھا اور میں یوں تھی کہ پتھر کی ہو گئی تھی۔ جھٹ سے میں نے اس کے ہاتھوں سے اپنا ہاتھ چھڑوایا، نقاب اوپر کیا اور تیزی سے اس کی دکان سے باہر نکل گئی۔ کچھ بھی تھا، میں ایک شریف لڑکی تھی، اسی لیے ایسی اجازت اس شخص کو نہیں دے سکتی تھی۔ اپنے گھر پہنچ کر مجھے لگا کہ شاید میں کچھ غلط کر رہی ہوں۔ 4-5 دن میں اس کی دکان پر اس کے بلانے پر بھی نہیں گئی تھی۔ جیسے وہ میری طرف دیکھ کر مجھے دکان پر آنے کا اشارہ کرتا، میں نظر بدل کر اپنی بہنوں کے ساتھ گھر چلی جاتی۔ 8 دن ایسے ہی گزر گئے تھے کہ ایک دن تو آلیان میرے اسکول کے باہر کھڑا تھا۔ مجھے دیکھتے ہی کہنے لگا 2 منٹ میری بات تو سن لو۔ اس وقت میری بہنیں بھی اسکول کے اندر ہی تھی۔ میں نے کہا کہ میں بھی تمہاری بات نہیں سن سکتی، میری بہنیں کبھی بھی اسکول سے باہر آ جائیں گی اور اگر انہوں نے اماں سے شکایت کر دی تو میری شامت پکی ہے۔ وہ کہنے لگا اگر آج تم میری دکان پر مجھ سے ملنے نہ آئی تو میں اپنی جان دے دوں گا۔ میں نے برجستہ اس کی طرف دیکھا تو اس کی آنکھوں میں نمی تھی۔ وہ ہاتھ سے اپنے آنسو پہنچتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ میرا دل یوں تھا کہ دھڑکنا بھول گیا۔ وہ شخص مجھ سے اتنی محبت کرتا تھا اور میں شاید اس کے بارے میں کچھ غلط سوچ بیٹھی تھی۔ واپسی پر میں نے اپنی بہنوں کو گھر بھیج دیا اور آلیان کی دکان پر چلی گئی۔ اس نے بے تحاشا تحفے میرے لیے رکھے ہوئے تھے جنہیں میں اٹھا نہیں سکتی تھی۔ میں نے کہا مجھے اتنا کچھ نہیں چاہیے۔ کہنے لگا آج انکار مت کرنا۔ میں نے کہا آلیان یہ سب سامان میں اکیلی نہیں اٹھا سکتی۔ وہ کہنے لگا ایسا کرنا، کل اپنی چھوٹی بہنوں کو کہیں بھیج دینا، تمہاری اماں ویسے بھی گھر پر نہیں ہوتی، یہ سامان میں تمہارے گھر لے کر خود آ جاؤں گا۔ میں نے اپنے اماں ابا سے بھی تمہاری بات کر لی ہے، بہت جلد وہ تمہارا رشتہ لینے کے لیے آئیں گے۔ میں چاہتا ہوں کہ جب یہ سامان میں تمہارے گھر لے کر آؤں تو تمہیں پہنے ہوئے بھی دیکھوں، اتنا تو تم کر ہی سکتی ہو نا میرے لیے۔ اس کی آنکھوں میں بے تحاشا محبت تھی، میں کیسے انکار کرتی؟ میں نے حامی بھر لی۔ اگلے روز اسکول سے آتے ہی میں نے اپنی بہنوں کو ان کی دوستوں کے گھر میں بھیج دیا اور میں نے کہا کہ 2 گھنٹے سے پہلے گھر مت لوٹنا،
अब मुझे बेचैनी से आलियान का इंतजार था। कुछ ही देर में मेरे घर पर दस्तक हुई। मैंने दरवाज़ा खोला तो आलियान ही था। उसके हाथ में तमाम तोहफों के शॉपर पकड़े हुए थे। घर के अंदर दाखिल हो गया। मैं उसे अपने कमरे में ले गई। मेरी बड़ी खुशी से वो सारे लिबास देख रही थी जो उसने मुझे तोहफे में दिए थे। एक जोड़ा वही था जो पहली बार मैंने उसकी दुकान पर देखा था। वो देखकर तो मेरी खुशी से आंखें चमक उठी थी। वो मुझे कहने लगा, जाओ इसे पहन कर आओ, मैं तुम्हें इस लिबास में देखना चाहता हूँ। मैंने फौरन से वो लिबास पहना और तैयार होकर उसके सामने खड़ी हो गई। कुछ देर मुझे बड़ी ही मबूहत से देखता रहा, लेकिन उसके बाद जो कुछ उसने मेरे साथ किया मेरे पास बताने के लिए शायद अल्फाज नहीं है। मैं इनकार करती रही, रोती रही, लेकिन वो अपने तमाम तोहफों की कीमत वसूल कर चुका था। कहने लगा कि मैं ज़रूर अपने घर वालों को तुम्हारे घर भेजूंगा, तुम क्यों परेशान हो रही हो। और मैं बस रोई जा रही थी। वो जा चुका था। मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रही थी कि जो कुछ मेरे साथ हुआ है वो ठीक था या गलत। 2 रोज में स्कूल ही नहीं जा पाई। अम्मा से सर दर्द का बहाना कर दिया, लेकिन जब तीसरे दिन स्कूल गई तो वापसी पर वो मुझे दुकान पर नजर नहीं आया। मैं उसकी दुकान पर गई तो कोई बड़े मियाँ बैठे हुए थे। मुझे लगा शायद उसके वालिद हैं। वो कहने लगे, जी क्या चाहिए आपको। मैंने बस 2-4 जोड़े देखे और कहा कि मुझे ये पसंद नहीं। 4-5 दिन ऐसा ही हुआ, वो मुझे कहीं भी नजर नहीं आ रहा था। मैं बेहद परेशान थी। जब भी दुकान पर जाती तो वो बड़े मियाँ मुझे नजर आते। एक दिन वो कहने लगे, बेटा तुम्हें क्या चाहिए, जो रोज यहाँ आती हो। मैंने कहा, नहीं कुछ नहीं, वो आपका बेटा यहाँ पर पहले बैठता था, मैंने कुछ खरीदारी की थी तो कुछ पैसे उसकी तरफ रहते थे। वो कहने लगा, अच्छा। उसने रजिस्टर खोला और कहने लगा कि अपना नाम बताओ, मैं देखता हूँ। मैंने कहा, उसने शायद लिखा ही नहीं थे, आप अपने बेटे से कहें कि अगर वो आ जाए तो मैं खुद ही बता दूंगी। उसके बाद जो बात उस बड़े मियाँ ने मुझे बताई मेरे तो होश उड़ा के रख दिए थे। कहने लगा, कौन सा बेटा, वो जो यहाँ बैठता था, वो तो मेरा मुलाजिम था, चंद दिन पहले ही नौकरी छोड़कर जा चुका है, न जाने कहाँ गया है कहाँ नहीं। कमबख्त ने मेरी दुकान में काफी नुकसान कर दिया था। 20-30 हजार की चीजें मेरी दुकान से गायब हैं, जिसका कोई अता पता नहीं है। ये सुनकर तो मेरे जिस्म से गोया जान ही निकल गई थी। वो शख्स मुझे बर्बाद करके जा चुका था। मैं घर आकर फूट फूट कर रोने लगी कि काश मैं उसकी बातों में ना आती, मैं इतना बड़ा कदम ना उठाती। मुझे अलमारी में रख के उसके तमाम तोहफे मेरे मुंह पर जिल्लत का तमाचा मारते हुए दिखाई दे रहे थे। मेरा रोना धोना भी मेरी खोई हुई इज्जत को वापस नहीं ला सकता था। बस मैं अपने रब से ये दुआ कर रही थी कि वो मेरे गुनाह को छुपा ले। काश की लड़कियां कभी भी लड़कों की चिकनी चुपटी बातों में ना आए, वरना मेरी तरह इज्जत गंवानी पड़ेगी।